तुमसे पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री दुनिया भर में अपने मुनफरिद कहानियों, मज़बूत किरदारों और माशरती मसाइल की अक्कासी की वजह से मशहूर है। जियो टीवी ने नाज़रीन को बहुत से यादगार ड्रामे पेश किए हैं, जिनमें शदाई भी एक अहम ड्रामा है। ये ड्रामा ना सिर्फ तफरीह फराहम करता है बल्कि माशरे में शादी के मुतालिक मौजूद रवायात, रस्म व रवाज और ख़ानदानी ताल्लुकात को भी बहुत ही खूबसूरती के साथ पेश करता है। ड्रामा शदाई की कहानी ख़ानदान, मोहब्बत, एतमाद और रिश्तों के गिर्द घूमती है। इसमें दिखाया गया है कि शादी सिर्फ दो अफराद का नहीं बल्कि दो खानदानों का मिलाप होती है। शादी के फैसले के दौरान मुख्तलिफ किस्म के मसाइल, गलतफहमियाँ और जज्बाती उतार चढ़ाव पैदा होते हैं, जो कहानी को दिलचस्प बनाते हैं। ड्रामे के किरदार अपनी अपनी सोच और मजाज के मुताबिक ज़िंदगी के फैसले करते हैं, जिसके नतीजे में कई अहम सबक सामने आते हैं। इस ड्रामे का सबसे नुमाया पहलू इसकी हकीकत पसंदी है। इसमें पाकिस्तानी माशरे की रवायात और सकाफत की झलक नज़र आती है। वालिदैन की ख्वाहिशात, बच्चों के ख्वाब, खानदान की इज्जत और समाजी दबाव जैसे मौज़ूआत को नहायत मौसर अंदाज में पेश किया गया है। ड्रामा ये पैगाम देता है कि शादी का फैसला सोच समझकर और बाहिमी रजामंदी से करना चाहिए, ताकि मुस्तकबिल में मसाइल पैदा ना हो। ड्रामे में मोहब्बत, एहतराम को कामयाब अज़वाजी ज़िंदगी का बुनियाद करार दिया गया है। मियाँ बीवी के दरमियान एतमाद और समझ-बूझ को बहुत अहमियत दी गई है। अगरचा बाज़-औक़ात इख्तिलाफ़ात और गलतफ़हमियाँ पैदा होती हैं, लेकिन सब्र, बर्दाश्त और बातचीत के ज़रिए इन मसाइल को हल किया जा सकता है। यही सबक ड्रामे के ज़रिए नाज़रीन तक पहुँचाया गया है। किरदार निगारी में भी इस ड्रामे की एक बहुत बड़ी खूबी है। तमाम किरदार अपनी अपनी जगह हकीकत के करीब महसूस होते हैं। मरकजी किरदारों के अदाकार जज्बात से भरपूर हैं और वो नाजरीन को अपनी तरफ मतवज्जा रखते हैं। मावन किरदार भी कहानी को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। इनके ज़रिए खानदान के मुख्तलिफ रवैयों और सोचों को उजागर किया गया है। ड्रामे की हदायतकारी और मकालमे भी काबिल तारीफ है। मकालमे सादा मगर मुवस्सर हैं, जो नाजरीन के दिलों पर असर छोड़ते हैं। मुख्तलिफ मनाज़िर में जज्बाती कैफियत को बेहतरीन अंदाज में पेश किया गया है। शादी की तकरीबात, खानदानी मुलाकातें और रोज़मर्रा ज़िंदगी के मनाजिर ड्रामे को हकीकत के करीब ले आते हैं। ये ड्रामा नौजवान नस्ल के लिए भी एक अहम पैगाम रखता है कि शादी सिर्फ एक रस्म नहीं बल्कि एक बड़ी जिम्मेदारी है। कामयाब शादी के लिए मोहब्बत के साथ साथ बर्दाश्त, कुर्बानी, एतमाद और एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करना भी ज़रूरी है। ड्रामा ये भी वाज़िया करता है कि खानदानी मसाइल को दानश्वरी और समझदारी से हल करना चाहिए। आखिर में ये कहा जा सकता है कि जियो टीवी का ड्रामा शदाई एक बेहतरीन खानदानी ड्रामा है, जो तफरीह के साथ साथ माशरती और अखलाकी तालीम भी फराहम करता है। इसकी दिलचस्प कहानी, मजबूत किरदार, बेहतरीन अदाकारी और मस्बत पैगाम इसे यादगार बनाते हैं। ये ड्रामा हमें सिखाता है कि खुशगवार अज़वाजी ज़िंदगी की बुनियाद
मोहब्बत, एतमाद, एहतराम और बाहीमी ताउन पर कायम होती है। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री दुनिया भर में अपने मुनफरिद कहानियों, मजबूत किरदारों और माशरती मसाइल की अक्कासी की वजह से मशहूर है। जियो टीवी ने नाजरीन को बहुत से यादगार ड्रामे पेश किए हैं, जिनमें शदाई भी एक अहम ड्रामा है। ये ड्रामा ना सिर्फ तफरीह फराहम करता है, बल्कि माशरे में शादी के मुतालिक मौजूद रवायात, रस्म व रवाज और ख़ानदानी ताल्लुकात को भी बहुत ही खूबसूरती के साथ पेश करता है। ड्रामा शदाई की कहानी ख़ानदान, मोहब्बत, एतमाद और रिश्तों के गिर्द घूमती है। इसमें दिखाया गया है कि शादी सिर्फ दो अफराद का नहीं, बल्कि दो खानदानों का मिलाप होती है। शादी के फैसले के दौरान मुख्तलिफ किस्म के मसाइल, गलतफहमियाँ और जज्बाती उतार चढ़ाव पैदा होते हैं, जो कहानी को दिलचस्प बनाते हैं। ड्रामे के किरदार अपनी अपनी सोच और मजाज के मुताबिक ज़िंदगी के फैसले करते हैं, जिसके नतीजे में कई अहम सबक सामने आते हैं। इस ड्रामे का सबसे नुमाया पहलू इसकी हकीकत पसंदी है। इसमें पाकिस्तानी माशरे की रवायात और सकाफत की झलक नज़र आती है। वालिदैन की ख्वाहिशात, बच्चों के ख्वाब, खानदान की इज्जत और समाजी दबाव जैसे मौज़ूआत को नहायत मौसर अंदाज में पेश किया गया है। ड्रामा ये पैगाम देता है कि शादी का फैसला सोच समझकर और बाहीमी रजामंदी से करना चाहिए, ताकि मुस्तकबिल में मसाइल पैदा ना हो। ड्रामे में मोहब्बत, एहतराम को कामयाब अज़वाजी ज़िंदगी का बुनियाद करार दिया गया है। मियाँ बीवी के दरमियान एतमाद और समझ-बूझ को बहुत अहमियत दी गई है। अगरचा बाज़-औक़ात इख्तिलाफ़ात और गलतफ़हमियाँ पैदा होती हैं, लेकिन सब्र, बर्दाश्त और बातचीत के ज़रिए इन मसाइल को हल किया जा सकता है। यही सबक ड्रामे के ज़रिए नाज़रीन तक पहुँचाया गया है। किरदार निगारी में भी इस ड्रामे की एक बहुत बड़ी खूबी है। तमाम किरदार अपनी अपनी जगह हकीकत के करीब महसूस होते हैं। मरकजी किरदारों के अदाकार जज्बात से भरपूर हैं और वो नाजरीन को अपनी तरफ मतवज्जा रखते हैं। मावन किरदार भी कहानी को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। इनके ज़रिए खानदान के मुख्तलिफ रवैयों और सोचों को उजागर किया गया है। ड्रामे की हदायतकारी और मकालमे भी काबिल तारीफ है। मकालमे सादा मगर मुवस्सर हैं, जो नाजरीन के दिलों पर असर छोड़ते हैं। मुख्तलिफ मनाज़िर में जज्बाती कैफियत को बेहतरीन अंदाज में पेश किया गया है। शादी की तकरीबात, खानदानी मुलाकातें और रोज़मर्रा ज़िंदगी के मनाज़िर ड्रामे को हकीकत के करीब ले आते हैं। ये ड्रामा नौजवान नस्ल के लिए भी एक अहम पैगाम रखता है कि शादी सिर्फ एक रस्म नहीं, बल्कि एक बड़ी जिम्मेदारी है। कामयाब शादी के लिए मोहब्बत के साथ साथ बर्दाश्त, कुर्बानी, एतमाद और एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करना भी ज़रूरी है। ड्रामा ये भी वाज़िया करता है कि खानदानी मसाइल को दानिशवारी और समझदारी से हल करना चाहिए। आखिर में ये कहा जा सकता है कि जियो टीवी का ड्रामा शदाई एक बेहतरीन खानदानी ड्रामा है, जो तफरीह के साथ साथ माशरती और अखलाकी तालीम भी फराहम करता है। इसकी दिलचस्प कहानी, मजबूत किरदार, बेहतरीन अदाकारी और मस्बत पैगाम इसे यादगार बनाते हैं।
یہ ڈرامہ ہمیں سکھاتا ہے کہ خوشگوار ازواجی زندگی کی بنیاد محبت، اعتماد، احترام اور باہمی تعاون پر قائم ہوتی ہے۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری دنیا بھر میں اپنے منفرد کہانیوں، مضبوط کرداروں اور معاشرتی مسائل کی عکاسی کی وجہ سے مشہور ہے۔ جیو ٹی وی نے ناظرین کو بہت سے یادگار ڈرامے پیش کیے ہیں، جن میں شادی بھی ایک اہم ڈرامہ ہے۔ یہ ڈرامہ نہ صرف تفریح فراہم کرتا ہے بلکہ معاشرے میں شادی کے متعلق موجود روایات، رسم و رواج اور خاندانی تعلقات کو بھی بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ ڈرامہ شادی کی کہانی خاندان، محبت، اعتماد اور رشتوں کے گرد گھومتی ہے۔ اس میں دکھایا گیا ہے کہ شادی صرف دو افراد کا نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ملاپ ہوتی ہے۔ شادی کے فیصلے کے دوران مختلف قسم کے مسائل، غلط فہمیاں اور جذباتی اتار چڑھاؤ پیدا ہوتے ہیں، جو کہانی کو دلچسپ بناتے ہیں۔ ڈرامے کے کردار اپنی اپنی سوچ اور مزاج کے مطابق زندگی کے فیصلے کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں کئی اہم سبق سامنے آتے ہیں۔ اس ڈرامے کا سب سے نمایاں پہلو اس کی حقیقت پسندی ہے۔ اس میں پاکستانی معاشرے کی روایات اور ثقافت کی جھلک نظر آتی ہے۔ والدین کی خواہشات، بچوں کے خواب، خاندان کی عزت اور سماجی دباؤ جیسے موضوعات کو نہایت مؤثر انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ڈرامہ یہ پیغام دیتا ہے کہ شادی کا فیصلہ سوچ سمجھ کر اور باہمی رضامندی سے کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں مسائل پیدا نہ ہوں۔ ڈرامے میں محبت، احترام کو کامیاب ازواجی زندگی کا بنیاد قرار دیا گیا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان اعتماد اور سمجھ بوجھ کو بہت اہمیت دی گئی ہے۔ اگرچہ بعض اوقات اختلافات اور غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، لیکن صبر، برداشت اور بات چیت کے ذریعے ان مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ یہی سبق ڈرامے کے ذریعے ناظرین تک پہنچایا گیا ہے۔ کردار نگاری میں بھی اس ڈرامے کی ایک بہت بڑی خوبی ہے۔ تمام کردار اپنی اپنی جگہ حقیقت کے قریب محسوس ہوتے ہیں۔ مرکزی کرداروں کے اداکار جذبات سے بھرپور ہیں اور وہ ناظرین کو اپنی طرف متوجہ رکھتے ہیں۔ معاون کردار بھی کہانی کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ان کے ذریعے خاندان کے مختلف رویوں اور سوچوں کو اجاگر کیا گیا ہے۔ ڈرامے کی ہدایت کاری اور مکالمے بھی قابل تعریف ہیں۔ مکالمے سادہ مگر مؤثر ہیں جو ناظرین کے دلوں پر اثر چھوڑتے ہیں۔ مختلف مناظر میں جذباتی کیفیت کو بہترین انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ شادی کی تقریبات، خاندانی ملاقاتیں اور روزمرہ زندگی کے مناظر ڈرامے کو حقیقت کے قریب لے آتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نوجوان نسل کے لیے بھی ایک اہم پیغام رکھتا ہے کہ شادی صرف ایک رسم نہیں بلکہ ایک بڑی ذمہ داری ہے۔ کامیاب شادی کے لیے محبت کے ساتھ ساتھ برداشت، قربانی، اعتماد اور ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا بھی ضروری ہے۔ ڈرامہ یہ بھی واضح کرتا ہے کہ خاندانی مسائل کو دانشوری اور سمجھداری سے حل کرنا چاہیے۔ آخر میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ جیو ٹی وی کا ڈرامہ شادی ایک بہترین خاندانی ڈرامہ ہے جو تفریح کے ساتھ ساتھ معاشرتی اور اخلاقی تعلیم بھی فراہم کرتا ہے۔
اس کی دلچسپ کہانی، مضبوط کردار، بہترین اداکاری اور مثبت پیغام اسے یادگار بناتے ہیں۔ یہ ڈرامہ ہمیں سکھاتا ہے کہ خوشگوار ازدواجی زندگی کی بنیاد محبت، اعتماد، احترام اور باہمی تعاون پر قائم ہوتی ہے۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری دنیا بھر میں اپنے منفرد کہانیوں، مضبوط کرداروں اور معاشرتی مسائل کی عکاسی کی وجہ سے مشہور ہے۔ جیو ٹی وی نے ناظرین کو بہت سے یادگار ڈرامے پیش کیے ہیں، جن میں شادی بھی ایک اہم ڈرامہ ہے۔ یہ ڈرامہ نہ صرف تفریح فراہم کرتا ہے بلکہ معاشرے میں شادی کے متعلق موجود روایات، رسم و رواج اور خاندانی تعلقات کو بھی بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ ڈرامہ شادی کی کہانی خاندان، محبت، اعتماد اور رشتوں کے گرد گھومتی ہے۔ اس میں دکھایا گیا ہے کہ شادی صرف دو افراد کا نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ملاپ ہوتی ہے۔ شادی کے فیصلے کے دوران مختلف قسم کے مسائل، غلط فہمیاں اور جذباتی اتار چڑھاؤ پیدا ہوتے ہیں، جو کہانی کو دلچسپ بناتے ہیں۔ ڈرامے کے کردار اپنی اپنی سوچ اور مزاج کے مطابق زندگی کے فیصلے کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں کئی اہم سبق سامنے آتے ہیں۔ اس ڈرامے کا سب سے نمایاں پہلو اس کی حقیقت پسندی ہے۔ اس میں پاکستانی معاشرے کی روایات اور ثقافت کی جھلک نظر آتی ہے۔ والدین کی خواہشات، بچوں کے خواب، خاندان کی عزت اور سماجی دباؤ جیسے موضوعات کو نہایت مؤثر انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ ڈرامہ یہ پیغام دیتا ہے کہ شادی کا فیصلہ سوچ سمجھ کر اور باہمی رضامندی سے کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں مسائل پیدا نہ ہوں۔ ڈرامے میں محبت، احترام کو کامیاب ازدواجی زندگی کا بنیاد قرار دیا گیا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان اعتماد اور سمجھ بوجھ کو بہت اہمیت دی گئی ہے۔ اگرچہ بعض اوقات اختلافات اور غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں، لیکن صبر، برداشت اور بات چیت کے ذریعے ان مسائل کو حل کیا جا سکتا ہے۔ یہی سبق ڈرامے کے ذریعے ناظرین تک پہنچایا گیا ہے۔ کردار نگاری میں بھی اس ڈرامے کی ایک بہت بڑی خوبی ہے۔ تمام کردار اپنی اپنی جگہ حقیقت کے قریب محسوس ہوتے ہیں۔ مرکزی کرداروں کے اداکار جذبات سے بھرپور ہیں اور ناظرین کو اپنی طرف متوجہ رکھتے ہیں۔ معاون کردار بھی کہانی کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ان کے ذریعے خاندان کے مختلف رویوں اور سوچوں کو اجاگر کیا گیا ہے۔ ڈرامے کی ہدایت کاری اور مکالمے بھی قابل تعریف ہیں۔ مکالمے سادہ مگر مؤثر ہیں جو ناظرین کے دلوں پر اثر چھوڑتے ہیں۔ مختلف مناظر میں جذباتی کیفیت کو بہترین انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ شادی کی تقریبات، خاندانی ملاقاتیں اور روزمرہ زندگی کے مناظر ڈرامے کو حقیقت کے قریب لے آتے ہیں۔ یہ ڈرامہ نوجوان نسل کے لیے بھی ایک اہم پیغام رکھتا ہے کہ شادی صرف ایک رسم نہیں بلکہ ایک بڑی ذمہ داری ہے۔ کامیاب شادی کے لیے محبت کے ساتھ ساتھ برداشت، قربانی، اعتماد اور ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا بھی ضروری ہے۔ ڈرامہ یہ بھی واضح کرتا ہے کہ خاندانی مسائل کو دانشوری اور سمجھداری سے حل کرنا چاہیے۔ آخر میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ جیو ٹی وی کا ڈرامہ شادی ایک بہترین خاندانی ڈرامہ ہے
جو تفریح کے ساتھ ساتھ معاشرتی اور اخلاقی تعلیم بھی فراہم کرتا ہے۔ اس کی دلچسپ کہانی، مضبوط کردار، بہترین اداکاری اور مثبت پیغام اسے یادگار بناتے ہیں۔ یہ ڈرامہ ہمیں سکھاتا ہے کہ خوشگوار ازدواجی زندگی کی بنیاد محبت، اعتماد، احترام اور باہمی تعاون پر قائم ہوتی ہے۔